सरकारी मुलाजमीन कुल आम जो भी आबादी है उसका कितना है? 9% तकरीबन अगर 9% है, आपने 9% की तनख्वाह बढ़ाई है, तो बाकी जो प्राइवेट सेक्टर वाले हैं वो क्या करेंगे? वो कहाँ जाएंगे? आपने सरकारी मुलाजमीन को तो जो वो कहते हैं ना कि ठीक है, बहुत अच्छी बात है, होना चाहिए कि आपने 35% वो बढ़ा दी, लेकिन ये 40% महंगाई बढ़ जाएगी अगले हफ्ते। और जिन्होंने एदादो शुमार दिए, मुझे उस पर इसलिए भी यकीन नहीं है कि डॉलर की रफ्तार को ये काबू कैसे करेंगे। अभी तो मसनूई तरीके से रोका हुआ है। अगर ये 3-4 दिन में 6, 7 या 8, 10 रुपए और डॉलर बढ़ जाता है तो फिर उसके बाद ये सारे एदाद और शुमार कहाँ जाएंगे? और टैक्स नहीं लगाया तो जो इन्होंने जो हदफ रखा हुआ है और जो पिछले साल का हदफ है वही पूरा नहीं हुआ, तो जिन्होंने इस दफा रखा हुआ है तो वो क्या करेंगे? क्या अवाम को और इस महंगाई की चक्की में पीसेंगे? क्योंकि खुदा न खासा मुल्क तो डिफॉल्ट नहीं कर रहा, लेकिन अवाम डिफॉल्ट हो चुकी है। तो क्या ये हमसे इनडायरेक्ट उस वे में और टैक्स लेंगे? क्या बिजली की कीमत जो कि बिजली आती ही नहीं है वो कर देंगे? या जैसे अभी गैस के मीटर रेंट इन लोगों ने 540 या वो कर दिया कि भाई आपने गैस तो हर कराची में तो है ही नहीं, हमारे तो पता नहीं सिंध की गैस जाती कहाँ पर है, सुबह सिंध में गैस ही नहीं है, तो उस पर आपने एक फिक्स चार्ज देना है। तो मतलब ये कैसे इस हदफ को पूरा करेंगे? टैक्सीज मतलब मुझे तो नहीं भरोसा कि एक हाथ से वो कहते ना कि दरवाजे से दिया तो खिड़की से वापस ले लेंगे ये लोग। और ये क्रेडिट क्या अभी तो है, सिर्फ इन्होंने एक लिखा हुआ पड़ा है, जैसे कि आपने प्रोग्राम के स्टार्ट में कहा कि इसके अगर सम्राट अगर कोई चीज अच्छी होती है तो फिर इस चीज को करें। अभी ये कहने में क्या, अभी तो इनकी आपसी की जंग है कि मैंने ये सुना था कि पीपल्स पार्टी वाले इन जो पेंशन्स को और ये जो तनख्वाहें बढ़ी हैं वो क्रेडिट ले रहे हैं कि ये चीजें जो भी बढ़ाई हैं ये हम लोगों ने बढ़ाई हैं, लेकिन सरकारी मुलाजमीन इस आबादी का 9% है। बाकी प्राइवेट सेक्टर वाले और जिन लोगों ने कहा कि तनख्वाहें हमने लोगों को भी कहा है कि ये जैसे कहते हैं ना कम से कम जो वेजेस है इतनी रखी हैं, तो मैं तो सब सारी बातें छोड़े, मैं तो उस दिन प्रोग्राम में भी कहा था कि आप अपने चैनल्स के जो काम कर रहे हैं आप उनसे पूछ लें कि उनकी तनख्वाहें कितनी हैं। यहाँ पर तो बेगार कैंप लगा हुआ है, यहाँ पर अपने पाकिस्तान में 10-10, 12-12 हजार में आप सिक्योरिटी गार्ड की ले ले, 18-18 हजार में वो 12-12, 24-24 घंटे ड्यूटी करता है। तो इन सब चीजों को कौन देखेगा? ये सब ऐसे कहने की बातें, वो सिंधी में कहते हैं वेला टारा है कि बस एक वो वक्त बजट पेश करना था, उन्होंने बजट पेश कर दिया, लेकिन उसका मेरे ख्याल में हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। और रेडियो पाकिस्तान वालों को मैं एक बात मैं करूंगी कि रेडियो पाकिस्तान वालों की पेंशन 4 माह से नहीं अदा की गई और अब उन्होंने बोला है कि ये हुकूमती इदारा नहीं है, ये तो एक एक्ट के तहत वजूद में आया था। तो वहां पर रोना पीटना मचा हुआ है, ऑनरियम के पैसे नहीं है, पैसे कहीं देने के लिए है नहीं। बजट के एदाद शुमार तो बहुत अच्छे लग रहे हैं, लेकिन मुझे यकीन नहीं है। अच्छा अतहर, आपकी तरफ आती हूँ, जरा आपका इस पे कमेंट जानना चाहूंगी। और ज़ाहिर है जो हमारे सामने सूरत हाल है उसको देखते हुए इन हालात में जो हुकूमत कर रही है वो जो किया आप उसको किस तरह से देते हैं, कितने इसमें नंबर देंगे जो बजट की हमारे सामने सूरत हाल आई है? देखिए, जहां तक नंबर देने का ताल्लुक है, हुकूमत ने खुद ही अपने आप को नंबर दे दिया। उन्होंने बताया कि हमारे कोई भी जो मेजर अहदाफ थे, एक भी मेजर अहदाफ जो हदफ था वो हुकूमत अचीव नहीं कर सकी, वो आपके सामने है। और दूसरी बात यह है कि ये क्या कोई तरक्की का नया पैमाना है कि हम दिवालिया नहीं हुए? उनसे पूछें जनाब, मुल्क में महंगाई बहुत ज्यादा है, वो आगे से कहते हैं हम दिवालिया नहीं हुए। तरक्की कितनी हो रही है? हम दिवालिया नहीं हुए। क्या एक बरस पहले जितने भी ये मोजिज कायदीन थे, पीडीएम वाले और पीपल्स पार्टी वाले, ये क्या इस नारे के ऊपर आए थे कि हम मुल्क को दिवालिया नहीं होने देंगे? क्या एक बरस पहले इनका बयानिया ये था? एक बरस पहले क्या इनका यह बयानिया था कि डॉलर जो है हम यहां तक पहुंचाएंगे या यहां तक पहुंचाएंगे? वो सब कुछ हमारे सामने है। ये देखें ना, ये एक महंगाई खत्म करने के लिए आए थे और इस वक्त तारीख की, जी हां जी, तारीख की बुलंद तरीन सतह के ऊपर पाकिस्तान में महंगाई है। इस वक्त हालत यह है कि जो हमारी जीडीपी ग्रोथ थी, जो हमारी शरह नमू थी, उसमें जो कमी आई है वो तारीख की सबसे ज्यादा है। आज तक ऐसा कभी नहीं हुआ कि एक बरस में 6% हो और अगले बरस में 0.3% हो। तो ये सारी चीजें जो अदादो शुमार हैं, ये कोई मेरे बनाए हुए नहीं है या किसी और मोजिज दोस्त के नहीं, ये खुद हुकूमत के अपने अदादो शुमार हैं। उसी को आप देख के अंदाजा लगा लें। लेकिन उसके बावजूद एक चीज का आपको क्रेडिट देना पड़ेगा कि अभी भी आके जिस कॉन्फिडेंस से ये लोग बात करते हैं और जिस कॉन्फिडेंस से ये कहते हैं कि जनाब वो उसका ये कसूर है और उसका ये कसूर है, उसके मैं इनको पूरे नंबर दूं। अच्छा,
پورے نمبر دے رہے ہیں. سارہ بانو میم صاحب ذرا یہ بتائیے گا، اب ہم روایتی طور پہ بجٹ کی جب اسپیچ ہوتی ہے، اپوزیشن ہوتی ہے، ایک بڑی روبسٹ پارلیمنٹ ہوتی ہے جس کے اندر تنقید ہوتی ہے، لیکن اب وہ سیاسی ماحول نہیں تھا. ظاہر ہے اس کی وجہ سب جانتے ہیں کہ ایک بڑا چنک جو ہے اپوزیشن کا وہ ایبسنٹ ہے. آپ نہیں سمجھتی کہ چاہے وہ موجودہ حکومت کی جہاں ہم بات کر رہے ہیں، سابقہ حکومت نے بھی کوئی ایسے کارنامے نہیں کیے کہ جس کی وجہ سے استحکام کی طرف معاملات جاتے، اور یہ بات جب آپ کے دوست ممالک چائنا اور دیگر ممالک جب آپ سے پیسوں کی بات ہو تو وہ یہ کہیں جناب آپ پہلے اپنے ملک میں سیاسی استحکام لائیں، ایک ٹیبل پر بیٹھیں، پھر آپ معیشت کی بات کریں. تو یہ آپ سمجھتے ہیں کہ غلطی دونوں جانب ہے؟ جی، سیاسی استحکام لانے کے لیے تو ہم نے ایک استحکام پاکستان پارٹی وجود میں لے کر آئے ہیں کہ جو اس ملک و قوم کو دوام اور استحکام دونوں بخشیں گی. باقی یہ کہ دیکھیں، اگر اس چیز کو اگر پچھلی سے پچھلی حکومتوں کی طرف جائیں تو جس وقت یہ اپنا خسارہ اور خزانہ جو خالی چھوڑ کر گئے تھے ان 4 سال میں، ظاہر ہے ہم لوگوں نے بھی میٹنگز اٹینڈ کی ہیں. کافی ساری میری فرینڈز عالیہ حمزہ ملک پارلیمانی سیکرٹری، تو کافی چیزیں ان سے سیکھنے کا موقع ملا. تو یہ تو تب بھی لوٹ مار مچا کر گئے تھے. تو یہ جب ذکر کرتے ہیں تو یہ اپنے اس ادوار کا ذکر کیوں نہیں کرتے کہ ہمارے دور میں یہ تھا، ہمارے دور میں یہ تھا. تو پھر تو ایسے مشرف دور تک چلے جائیں تو تب تو ڈالر 60 روپے تھا اور ہمارے پر قرضہ بھی نہیں تھا. تو ابھی جس طرح میں ایک بات بھول گئی کہ انہوں نے کہا کہ ڈیفالٹ یہ کہتے ہیں کہ نہیں کر چکے، لیکن دیکھیے ان کے وزیر دفاع ہی بتا چکے ہیں کہ ملک ڈیفالٹ ہو چکے ہیں، اس کی کوئی تردید بھی نہیں آئی. تو یہ سب بس ایسے ہی ہے. دیکھیے یہ یہاں پر آئے تھے مہنگائی مارچ کر کے اس مہنگائی کو ختم کرنے کے لیے، مگر ان لوگوں نے وہ کہتے ہیں کہ لوگوں کی چیخیں، اب تو وہ حلق میں سے خالی پیٹ چیخیں بھی نہیں نکل رہی. بس وہ کہتے ہیں کہ ایک عجیب قسم پرسی کا عالم ہے. خدا جانے کیا ہوگا. اللہ پاک پاکستان کے اوپر رحم کرے اور ان کو ان کی آپس کی وہ کیا کہتے ہیں کہ جو اقتدار اور آپس کی لڑائی ہے اس سے ہم سب لوگوں کو محفوظ رکھیں. اور آپ کی بات صحیح ہے کہ جمہوریت ہے کہاں پر، اپوزیشن ہی نہیں ہے. جمہوریت میں تو ایک اسٹرانگ اپوزیشن کا بہت کردار ہوتا ہے. اپوزیشن کو تو بقول ان کے یہ لوگ مٹانے کے پیتر پہ ہیں، اور جو 22-25 لوگ بیٹھے ہوئے وہ ان کی ٹیم بھی ہیں. جب آپ کو لیڈر آف اپوزیشن خود وہاں پر بیٹھ کے کہہ رہا ہو کہ نیکسٹ الیکشن میرا نون کے ساتھ ہے، تو پھر وہاں پر آپ کیا اپوزیشن وہ کیا تنقید کرے گی اور کیا کرے گی. میدان کھل کے کھیلتے رہیں، ایک دوسرے کے وہ کہتے ہیں کہ پنجے جھاڑ کے پیچھے پڑے ہوئے. بس اب تو کھیل دلچسپ مراحل میں داخل ہو چکے ہیں. اب پتہ چلے گا کہ وہ جو استحکام پاکستان پارٹی، یہ اچھی بات ہے، ترقی کی ہے تھوڑی سی ہم نے کہ انڈیا کچرے سے بجلی بنا رہی ہے، ہم نے ایک پارٹی بنا لی ہے. تو اب دیکھیں کہ وہ کہاں جاتی ہے. وہ کنگز پارٹی، کنگز تو خیر مجھے اس میں کوئی نظر ہی نہیں آیا. اب وہ کس پلڑے میں جا کر بیٹھ کے اپنا بھاؤ تاؤ بڑھاتے ہیں، پتہ نہیں کیا ہوگا. لیکن عوام اس میں کہیں بھی نہیں نظر نہیں آ رہے جنہوں نے پچھلی حکومت بنانے میں بڑا اہم کردار ادا کیا تھا، تو وہ اب بھی کوئی رول پلے کر سکتے. دیکھیے کنگ میکر نہیں، میں تو ان کے لیے بہت اچھے الفاظ استعمال کرتی تھی، لیکن یہ پی ڈی ایم والوں نے مجھے 4 سال میں بتایا کہ وہ اور علیم خان اے ٹی ایم ہے. اور بھی بڑے کافی سارے ان کے بلاگز وغیرہ بنے ہوئے جس میں ان کو کون بہت سے القابات سے نوازا ہوا ہے. آج وہ اتنے اچھے ہو گئے کہ عطا تارڑ اور یہ سب مل کے بول رہے کہ ہم سب مل کے چلیں گے. ارے بھائی مل کے چلو گے، میں بھی رانی تو بھی رانی، تو کون بھرے گا پانی؟ یعنی کہ جو آواز اٹھائے اس کا گلا کچل دو اور اس کے بعد یہ بیٹھ کے آپس میں باریاں لگا کے کھاتے پیتے رہے. کیسے یہ چلے گا؟ مجھے نہیں سمجھ آ رہی. پتہ نہیں کیا انہوں نے ملک کا حال کر دیا ہے، اور کوئی پوچھنے والا بھی نہیں ہے. اور مزے کی بات ہے کہ ہم پوچھ بھی نہیں سکتے کہ وہ کہتے ہیں کہ اپنا لہو کن ہاتھوں پہ تلاش کروں، کس گریبان کو جا کے پکڑوں کہ ان 75 سالوں میں پاکستان جس مقام پہ لا کے کھڑا کیا ہے وہ صرف ڈوب مرنے کا مقام ہے، اور تو کوئی دوسرا کوئی مقام مجھے نہیں نظر آتا.